ایک عظیم شہنشاہ کے گھر آئے ہیں، عظیم شہنشاہ کے گھر آئے ہیں۔ 2012 میں سے پہلے یہ مسجد تھی، افراد نہیں تھے، بندے نہیں تھے، یہ مسجد تھی۔ اور ابکری رسالے میں علامہ لاہوتی صاحب کے کالم میں ابکری رسالے میں علامہ لاہوتی صاحب کے کالم میں اس رسالے کو اللہ کی رحمت سے اس مسجد کا تعارف ہوا، اس مسجد کا تعارف ہوا۔ اور پھر یہ مسجد اللہ کے فضل سے اتنی برکتوں اور خیروں کا ذریعہ بانٹنے لگی، کیوں مسجدیں تو بانٹتی ہی برکتیں اور خیریں ہیں۔ یہ چیز مسجدوں میں ہی اللہ نے رکھی ہے کہ مسجدوں ہی میں برکتیں اور خیریں بانٹی جاتی ہیں۔ تو پھر اتنی برکتیں اور خیریں بانٹی گئیں کہ گمان سے بالا تھا، سوچ سے بالا تھا۔ اور لوگوں نے یہاں ایاک نعبد و ایاک نستعین، میرا مشورہ ہے آج جتنے بھی آئے ہیں یہ نوافل، دھیان، یقین، توجہ، تسلی، میرے لفظ پہ غور کریں، دھیان، یقین، توجہ، تسلی سے یہ نفل پڑھ کے جائیں۔ دعا کریں کہ اللہ پاک شاہی قلعے کی انتظامیہ کو جزائے خیر دے۔ انہوں نے یہ سارا انتظام کیا بڑے خلوص سے، شاہی قلعے کی انتظامیہ نے بڑے جذبے سے اور اس مسجد کو سنبھالا، ان کے لیے بہت دعا کریں۔ اور دوسری یہ ہے، دیکھیں ایک بات عرض کروں، جو سارے قرآن میں ہے وہ ساری سورۃ فاتحہ میں ہے، اور جو ساری سورۃ فاتحہ میں ہے وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین میں ہے۔ اللہ اکبر، ایاک نعبد و ایاک نعبد و ایاک نستعین میں ہے۔ اور اس کا معنی سادہ سا یہ ہے، میرا اللہ غلام تیرا، بھکاری تیرا، منگتا تیرا اور در کسی اور کا۔ اچھا یہ وظیفہ وہ ہے، یقین جانیے دنیا 2012 سے لے کر اب تک، اور اس سے پہلے اس مسجد کو 400 سال کے قریب ہو گئے ہیں۔ اس 400 سال میں کتنے ولی، کتنے غوث، کتنے کتب، کتنے ابدال، کتنے نیک صالحین، بزرگ، اولیاء، جنات، انسان سارے آئے اس 400 سال میں۔ ہاں آئے، اور انہوں نے آ کے یہاں وہ عبادتیں کیں کہ رب کو منایا۔ بادشاہوں نے یہاں سجدے دیے، وزیروں نے سجدے دیے، مشیروں نے سجدے دیے، اور کہیں ہم جیسے فقیروں نے سجدے دیے۔ ہاں، بادشاہوں نے، وزیروں نے، مشیروں نے اور ہم جیسے فقیروں نے سجدے کیے، یہاں سجدے کیے۔ اور ان سجدوں کی برکات جو بھی آئے گا، آپ ادھر آ جائیں، جو بھی آئے گا آج تک خالی نہیں کیا، آج تک خالی نہیں کیا۔ اس در سے آج تک جو آیا خالی نہ گیا، اتنا پایا، اتنا پایا، اتنا پایا۔ عزت، میرے ساتھ آمین کہتے جائیں، دولت، رزق، صحت، برکت، عطا،
राहत, रहमत, करम, फैज, जूद, सखा, कबूलियत, मकबूलियत, महबूबियत, अता के बाद अता मिले, शिफा मिले, शिफा मिले बीमारियों से, रहमत से, उसके करम से, उसी के फजल से। जिसके घर मेहमान अपने घर में खुद आने वाले को अता करे, झोलियां भर के दे, बहारें दे, बरकतें दे, नस्लों को दे, नस्ल दर नस्ल दे, इतना दे कि इतना दे कि अपनी शान के मुताबिक दे, अपनी अता के मुताबिक दे, अपने करम के मुताबिक दे। मेरे मांगे पे नहीं, उसकी करीमी, उसका फजल, उसका करम। अब बिन मांगे अगर मांगना चाहते हैं तो फिर सर झुका के पूरी तवज्जो से। और एक बात मैंने अर्ज किया, यहाँ इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन वाले, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन वाले नफिल पढ़ के दें, नफिल पढ़ के दें। शाही किले के यहाँ किसी को उन्होंने इजाज़त नहीं दी कि आप किसी को पैसे दें, माल दें। अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत खुद इसको रेनोवेट हर चीज़ करती है। यहाँ किसी को पैसे माल ना दें। आज पैसे माल लेकर जाएं, आज दौलत इज्जत लेके जाएं, आज बरकत रहमत लेके जाएं, आज दुआओं की कबूलियत लेके जाएं। फिर जज्बों से पढ़ें, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। बहुत तवज्जो से पढ़ें, दर्द से पढ़ें, डूब के पढ़ें, यकीन से पढ़ें। सबका भला सबकी खैर कर दे। ऐ अल्लाह जो आया उसकी झोली खाली ना भेज, उसको हरा भरा कर दे, उसको माला माल कर दे, उसकी दुनिया बेहतर कर दे, उसकी आखिरत बेहतर कर दे। उसको या अल्लाह दुनिया आखिरत की खैर अता फरमा। पहले अर्श का फजल दे दे, दूसरे अर्श का करम दे दे, और आसमानों की रहमत दे दे, बैतुल मामूर का नूर दे दे, और सारे अंबिया की दुआओं में हिस्सा दे दे, सारे अंबिया की दुआओं में बरकत दे दे। हमारी झोलियां भर दे, आसें पूरी कर दे, उम्मीदें पूरी कर दे, नेमतें दे दे, रिस्क दे दे, सेहत दे दे, करम दे दे, फजल दे दे, बख्शिश कर दे, खात्मा ईमान पे कर दे। एक मेहरबानी फरमा मौला, जैसे यहाँ जहाँ जमा है जन्नत में भी जमा कर दे, जैसे यहाँ जमा है जन्नत में जमा कर दे। आखिरी वक्त में खात्मा ईमान पे कर दे, आखिरी वक्त में दुनिया आखिरत की खैरें दे दे। सूए खात्मे से बचा, किल्लत से बचा, जिल्लत से बचा, किल्लत से बचा, बेबरकती से बचा, बदबख्ती से बचा, शकावत से बचा। ऐ अल्लाह कुत्ता होने, खिंजीर होने से बचा। मौत के बाद चेहरे बदल जाएंगे, फरमाया मौत के बाद चेहरे बदल जाएंगे, कोई कुत्ता कोई खिंजीर। ऐ अल्लाह उससे बचा। ऐ अल्लाह हमें वो दीदार करवा जिसको सारी उम्र तरफते हैं, वो तेरे हबीब का दीदार है। अल्लाह जितने आए हैं सबको हज उम्रे की ज़ियारतें बार बार करवा, कबूलियत के साथ, मकबूलियत के साथ, महबूबियत के साथ। अल्लाह जितने आए हैं उन सबको राहत दे दे, रहमत दे दे, बरकत दे दे, शिफा दे दे, अता दे दे, करम कर दे, फजल कर दे, बिन मांगे दे दे, बिन मांगे दे दे। किसी दर का भिखारी ना बना, अपने दर का मंगता बना, अपने दर का सवाली बना, अपने दर का मोहताज बना। अल्लाह आंखों का नूर न ले, अल्लाह चलने की ताकत न ले, अल्लाह सकत अता फरमा। किसी का भिखारी मोहताज ना बना। वो वक्त न दिखा जब बूढ़े कंधे जवान बेटों की लाशों को उठा के ले जाए। औलाद की बदबख्ती से बचा, औलाद के बुरे वक्त से बचा, औलाद के बुरे नसीब से बचा। औलाद को सेहत दे, इज्जत दे, ताकत दे, रहमत दे, करम दे। मेरे वतन के बादशाहों की खैर कर, सरहदों की खैर कर, मर्दियों की खैर कर, सबकी खैर, सबका भला सबको अता फरमा। इस आमीन को कबूल फरमा, आइंदा की आमीन को कबूल फरमा, हमेशा की आमीन को कबूल फरमा। कभी आमीन की बरकतों
से हमें महरूम ना फरमा, कभी आमीन की बरकतों से हमें जुदा ना फरमा। अल्लाह कब्र में भी अपने हबीब का जलवा दिखा, कब्र के सवाल आसान फरमा, मौत की सख्तियां आसान फरमा, रहमत दे दे, राहत दे दे, आफियत दे दे, बरकत दे दे, करम दे दे, फजल कर दे, बिन मांगे अता फरमा, बिन मांगे अता फरमा। दुनिया बेहतर कर दे, आखिरत बेहतर कर दे, दुनिया आखिरत की सख्तियों से बचा, जिल्लतों से बचा, इल्लतों से बचा, इल्लतों से बचा, आबाद और शाद कर दे, बामुराद कर दे। जो मांगा अता फरमा, आइंदा मांगा अता फरमा, अब मांगा अता फरमा, फिर मांगा अता फरमा। जो मांगा हमारे मुंह पे न मार दे, अपनी रहमत से अपने हबीब के सदके कबूल फरमा, महबूब फरमा, मकबूल फरमा। आमीन कहे सारे, आमीन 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 आमीन। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।